हेलो दोस्तों। आज मैं आपको परियों के देश की कहानी सुनाऊंगी। बरसों पहले की बात है कि किसी मुल्क में एक शहजादा रहता था। वो अपने माँ बाप का इकलौता बेटा था। बड़े लाड प्यार से उसकी परवरिश हुई। जब वो बड़ा हुआ तो कभी कभी जंगल की सैर करने निकल जाता। खूब घूमता फिरता और शाम होते घर लौट आता। वो शिकार का बहुत शौकीन था। एक दिन शिकारी के भेष में कांधे पर बंदूक लटकाए, कमर से पेटी बांधे, घोड़े पर सवार, निहायत आन बान शान से जंगल में शिकार खेलने गया। थोड़ी ही देर में उसे एक खूबसूरत हिरन दिखाई दिया। वो बहुत खुश हुआ और उसके पीछे अपना घोड़ा डाल दिया। हिरन को ज्यों ही किसी के आने की आहट मिली, वो बड़ी तेजी से चौकड़ियां भरने लगा और आनन फानन कहीं से कहीं पहुंच गया। मगर इत्तेफाक क्या हुआ कि एक झाड़ी में उसकी सींग अटक गई। वो बहुत परेशान हुआ और घबराया। उस झाड़ी से छुटकारा पाने की उसने बहुत कोशिश की, मगर सींग झाड़ी में कुछ ऐसे उलझे थे कि वो निकाल ही नहीं पा रहा था। लाचार होकर वो वहीं खड़ा का खड़ा रह गया और दिल में सोचने लगा, आज तो मैं पकड़ा गया। इतने में शहजादा भी वहां पहुंचा और बड़े प्यार से हिरन के जिस्म पर हाथ फेर कर बोला, ए हिरन, दौड़ मत। मेरी बंदूक तुम जैसे खूबसूरत हिरन को अपनी गोली का निशाना बनाकर तुम्हें तकलीफ नहीं पहुंचाएगी। और हाँ, मैं तो तुम्हें अपने घर ले जाऊंगा। वहां तुम्हें अच्छी तरह रखूंगा और खूब हरी हरी घास खिलाऊंगा। फिर वहां तुम आराम से रहना। शहजादे की ये बातें सुनकर हिरन की आंखों में खुशी के आंसू छलकने लगे। शहजादा भी हिरन की पीठ सहलाने लगा। इतने में हिरन के गले में उसे एक लाल धागा नजर आया। शहजादे ने उसे देखते ही फौरन तोड़ डाला। धागे के टूटते ही उस हिरन की काया पलट हो गई और वो झटपट एक परी बन गई। ये देखकर शहजादे को बहुत ताज्जुब हुआ। उसने फौरन सवाल किया कि तुम कौन हो? परी ने जवाब दिया, मैं एक परी हूँ और मुझे परियों की रानी ने नाराज होकर हिरन बना दिया था और मेरे गले में ये लाल रेशमी धागा बांधकर कह दिया था कि जब तक कोई शहजादा अपने हाथों से इस धागे को नहीं तोड़ेगा, उस वक्त तक तो तू हिरन ही बनी रहेगी। अपनी ये कहानी सुनाने के बाद परी ने शहजादे का एहसान मानते हुए कहा कि जब तक मैं जिंदा रहूंगी तुम्हारे गुण गाती रहूंगी और इस एहसान को भी न भूलूंगी कि तुमने मुझे जानवर से फिर इंसान बना दिया। उसके बाद परी ने शहजादे से कहा कि मैं आपको अपने देश की सैर कराना चाहती हूँ। हमारा देश परियों का देश कहलाता है। यही वजह है कि हमारे देश में और आपके देश में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। मेरी ख्वाहिश है कि आप ज़रूर उसकी सैर करें। परी के बहुत ज़्यादा कहने सुनने पर शहजादा तैयार हो गया। घूमने फिरने का उसे शौक तो था ही। उसने सोचा कि चलो पहरिस्तान या परियों के देश की सैर भी सही। जब मौका हाथ आया है तो उसे क्यों छोड़ूं। ये सब बातें सोच समझकर शहजादा परी के साथ उसका देश देखने चल दिया। थोड़ी ही देर में वो परी शहजादे के को साथ लेकर अपने देश जा पहुंची। वहां जाकर उसने क्या देखा कि बसंत का त्योहार बड़ी धूमधाम से मनाया जा रहा है। एक अनोखी बहार आ रही है। पहरिस्तान खूब फूलों से महक रहा है। जिधर नजर उठाकर देखो, फूल ही फूल नजर आ रहे हैं। परियां भी एक से एक बढ़ चढ़ कर लिबास पहने नजर आ रही हैं। हर तरफ चहल पहल है।
پرندے خوشی کے مارے چہک رہے ہیں۔ ایک سما بندھا ہوا ہے۔ پری کی سہیلیوں کی نظر جب اس پر پڑی تو وہ بچھڑی ہوئی سہیلی کے اس طرح اچانک آ جانے پر خوشی سے پھولے نہ سمائی اور لپک کر اسے ہاتھوں ہاتھ لیا۔ پری نے اپنی سب سہیلیوں سے شہزادہ کی جان پہچان کروائی اور تمام قصہ سنایا۔ پری کی سہیلیوں نے شہزادے کی اس طرح بھلائی کرنے پر بڑی تعریف کی اور اس کے اس کارنامے پر اتنی خوش ہوئیں کہ مارے خوشی کے شہزادے پر پھولوں کی بارش کی اور اپنے میٹھے میٹھے گانوں سے اس کا دل بہلایا۔ اس کے بعد سب پریاں مل کر شہزادے کو پہرستان کی سیر کرانے لے گئیں۔ پہرستان میں داخل ہوتے ہی شہزادہ ایک ایسا انوکھا باغ دیکھا جس میں سونے کے پھل لگے ہوئے تھے۔ خوبصورت خوبصورت سونے کے پروں والے مور ناچ رہے تھے اور چڑیاں بسنت کی خوشی میں مگن ہو کر خوب چہچہا رہی تھیں اور بسنت کی آمد آمد کے گیت گا رہی تھیں۔ اس کے آگے جو بڑھے تو ایک جنگل نظر آیا جس میں شیروں کے دہاڑنے اور ہاتھیوں کے چنگھاڑنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ اس سے شہزادے کو کچھ ڈر سا معلوم ہونے لگا، مگر پری کی ہمت بندھانے پر وہ آگے بڑھا۔ کچھ ہی دیر میں یہ لوگ ایسی جگہ پہنچ گئے جہاں جنگلی جانور اپنے اپنے رنگ میں مست تھے۔ شہزادے کو اس بات دیکھ کر بہت تعجب ہوا کہ جہاں ایک طرف ہاتھیوں کا جھنڈ مست ہو کر گھوم رہے ہیں، وہیں دوسری طرف شیر اور شیرنی اپنے بچوں کے ساتھ گھوم رہے ہیں اور اسی جگہ نیل گائے، ہرن اور خرگوش کے جھنڈ آپس میں ہل مل کر اچھل کود رہے ہیں۔ شہزادہ چپ چاپ خاموش دل ہی دل میں اپنے ملک اور پریوں کے دیس کا مقابلہ کرنے لگا۔ اس نے سوچا، میں ایک ایسے ملک کا رہنے والا ہوں جہاں سب ایک دوسرے سے نفرت کرتے ہیں۔ ایک آدمی دوسرے آدمی کے خون کا پیاسا ہے، امیر غریب کو لوٹ رہا ہے۔ ایسی حالت میں زندگی کی خوشی کہاں مل سکتی ہے؟ یہ سوچ کر اس نے طے کیا کہ میں کیوں نہ پریوں کے دیس میں رہنے لگوں اور یہاں اپنی زندگی خوب ہنسی خوشی گزاروں۔ مگر تھوڑی دیر بعد اسے خیال آیا، یہ میرا دیس نہیں ہے، پریوں کے دیس میں میرا کیا حق؟ میں تو انسان ہوں، بڑا ہو کر اپنی رعایا کی خدمت کروں گا اور میں بھی اپنے دیس کو پریوں کے دیس کی طرح بناؤں گا، جہاں سب کے حق برابر ہوں گے اور کسی کا کسی پر دباؤ نہیں ہوگا، سب مل جل کر رہیں گے اور ہنسی خوشی سے دن گزاریں گے۔ یہ خیال آتے ہی اس نے اپنے دل کی بات پری سے کہہ دی۔ پری نے اس کی بڑی تعریف کی اور بہت سے ہیرے موتیوں سے بھرے ہوئے تھال شہزادے کو تحفے کے طور پر دے کر رخصت کر دیا۔